बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। कुछ चीज़ें उसको क्लियर करना है, कुछ रिकॉर्ड है उसको दुरुस्त करना है, और उसके लिए मैंने कुछ पॉइंट्स लिखे भी हैं और कुछ फैक्ट्स इकट्ठे किए हैं, आपके साथ मैं शेयर कर देता हूँ। कुछ हलकों में या कुछ लोगों की आंखों में आंसू हैं, कल से सिसकियाँ हैं, बेचैनी है, और ऐसा लग रहा है कि आहें भर रहे हैं बेचारे। वो कह रहे हैं जी नवाज शरीफ के साथ हाथ हो गया, वो कह रहे हैं जी नवाज शरीफ के साथ धोखा हो गया, कोई कह रहा है नवाज शरीफ के साथ प्रैंक हो गया, कोई कह रहा है नवाज शरीफ को सज्जी दिखा के खब्बे गाल पे मार दी गई है। यानी हर कोई जो है वो नवाज शरीफ साहब को एक बेचारा बनाकर पेश कर रहा है, और हर कोई ये कह रहा है कि नवाज शरीफ के साथ ज्यादती हो गई है, उसको माइनस कर दिया गया है। तो पहला तो सवाल ये है, किसने माइनस किया भाई? यानी ना लवो और बताओ किसने माइनस किया नवाज शरीफ को? नवाज शरीफ कैसे माइनस हो गया ये आपको कोई नहीं कहेगा, लेकिन सारे टसवे बहा रहे हैं, मगरमच्छ के आंसू रो रहे हैं कि नवाज शरीफ जो है उसकी सियासत वाड़ दी गई, नवाज शरीफ को फारिग कर दिया गया, नवाज शरीफ को इक़्तिदार में नहीं आने दिया गया, चौथी मरतबा उसको वज़ीर आज़म बनाना था, साजिश हो गई, खेल खेला गया, नवाज शरीफ को चौथी मरतबा वज़ीर आज़म पाकिस्तान नहीं बनने दिया गया। और भाई किसने नहीं बनने दिया नवाज शरीफ को चौथी दफ़ा वज़ीर आज़म? मैं अभी फैक्ट्स आपके सामने रख दूंगा। और ये सारी चीज़ें, यानी कुछ लोग तो ऐसे हैं जो नवाज शरीफ से हाथ जोड़ जोड़ के माफिया मांग रहे हैं, आंसुओं से रो रहे हैं, बिलक बिलक कर शायरी कर रहे हैं। मैं हैरान हो रहा हूं कि यार नवाज शरीफ के लिए इतना ज़्यादा लोग रो रहे हैं कि उसको वज़ीर आज़म नहीं बनने दिया गया, और इतने ज़्यादा दुखी हैं। ऐसा लगता है कि शायद नवाज शरीफ के किसी दुश्मन को वज़ीर आला या वज़ीर आज़म बना दिया गया है। भाई वज़ीर आज़म उसका भाई बन रहा है छोटा, बेनिफिशरी नवाज शरीफ। वज़ीर आला उसने अपनी बेटी को नामजद कर दिया, बेनिफिशरी नवाज शरीफ। वो मैंने आपको बताया था ना पिछले वीलॉग में, अन्ना वंडे रेड़ियाँ मुड़ मुड़ अपने आनू। तो नवाज शरीफ वो अन्ना है जिसने रेड़ियाँ बांटी हैं और मुड़ मुड़ अपने हो, किसी और को तो दी नहीं नवाज शरीफ साहब ने। तो ये जो एक तो पहला नुक्ता तो आप ये उठाए ना कि क्या नवाज शरीफ का कोई दुश्मन है जो वज़ीर आज़म बना, जो ये सारे लोग मातम कर रहे हैं? नहीं, वज़ीर आज़म बना नवाज शरीफ का अपना भाई। वज़ीर आला पंजाब जो सबसे बड़ा सूबा है पाकिस्तान का, वो उनकी अपनी बेटी बन गई। तो ये रोना तो बनता ही नहीं है, नंबर एक। नंबर दो, आप इस बात पे आ जाएं कि धोखा दिया किसने है। ये तासुर बनाया गया कि जैसे पाकिस्तान के अंदर बाहर से कोई नेल्सन मंडेला आ रहा है या ची गुवेरा आ रहा है, और वो आएगा और पूरे पाकिस्तान के ऊपर जो है वो हालात को बिल्कुल बदल कर रख देगा, लोग इमरान खान को भूल जाएंगे। नवाज शरीफ ने ऐसे दावे किए भी थे बंद कमरों में, और वो सबको कहते फिरते थे। नवाज शरीफ के लोग भी यकीन दिलाते थे कि मियाँ साहब जदों आएंगे, वो मरियम नवाज की मुझे बात याद आ गई, ये सुन लें आप, मियाँ जदों आवेगा लग पता जाएगा। सुने, मैं ये कहना चाहती हूँ इमरान खान, मियाँ जदों आवेगा ते लग पता जाएगा। तो लग गया पता, मियाँ साहब आ गए। क्या पता चला? मियाँ जदों आवेगा लग पता जाएगा। मियाँ साहब को ही पता लग गया। फिर इस तरह तो रो रो के आप लोगों ने जो है वो हलकान हो गए हैं। लेकिन पहले अपने गिरेबान में झांकिए कि आप लोगों ने हासिल क्या किया है और लोगों ने आपके साथ किया क्या है, और आपका एक्चुअली आपके साथ हाथ किसने किया। आज मैं आपको ये बताने जा रहा हूं। पीएमएलएन कभी जरूरत नहीं करेगी कि उनके साथ हाथ किसने किया वो बताएं। मुस्लिम लीग नून के अंदर इतनी इखलाकी जुर्रत है ही नहीं, इतना कोई दलेर नहीं है कि वो बताए कि मियां नवाज शरीफ के साथ हाथ किसने किया है। मैंने 27 दिसंबर को पहली मर्तबा, मैं ठीक से बोल भी नहीं पा रहा था, मैंने ये बात बताई थी इस्लामाबाद में साफियों को कि नवाज शरीफ नहीं बनने जा रहा। ये मैं आपको इन्फॉर्मेशन की बुनियाद पे बता रहा हूं, और वो इन्फॉर्मेशन क्यों आई थी मैं आज आपको बता देता हूं। लेकिन मैंने क्या कहा था ये सुन लें पहले आप। इस वक्त जो इन्फॉर्मेशन की बुनियाद पे वो ये है कि मियां साहब के लिए वो ग्राउंड नहीं है जो उन्हें लगता है कि उनको मिल जाएगी। तो जनाब जो मैंने अर्ज किया था वो मैंने इस बुनियाद पे किया था। ये इन्फॉर्मेशन यूं आई थी कि तमाम लोग नवाज शरीफ से मायूस हो गए कि भाई मियां साहब ने तो कहा था मैं आके ये कर दूंगा, वो कर दूंगा, वो कर दूंगा, ये कर ही नहीं पा रहे। और ग्राउंड रियलिटी ये है कि मियां साहब को मुंह लगाने को कोई तैयार नहीं है। तो ऐसी सूरत में इस आदमी को कैसे वजीर आजम बनाए? मुझे कोई तरीका है तो बता दें कि वोट उसको नहीं पड़ने, इज्जत लोगों ने उसकी नहीं कर दी, पाकिस्तान के पट्टा उसने बैठा दिया, उसके भाई ने बिल्कुल और बेड़ा गर्क कर दिया, अब पकड़ के फिर वजीर आजम बना। यानी हैरत होती है मुझे। रायगढ़ के अंदर जिस घर में नवाज शरीफ रहता है उसका घर ही, उस घर का जो अंदर वाला वो पोर्शन है उसका नाम रखा हुआ है पीएम हाउस। क्यों जी? यानी नवाज शरीफ को वजीर आजम बना दें, कैसे बना दें? वो खिलौना थोड़ी है जो उसके हाथ में पकड़ा देना है। वो भाई 24 करोड़ लोगों का मुल्क है, डेमोक्रेसी है यहाँ पे, कि उठा के ऐसे ही वजीर आजम पाकिस्तान बना दें जैसे उसने अपने छोटे भाई को वज़ीर आज़म बना दिया और अपनी बेटी को वज़ीर आला बना दिया। ये तो घर के अंदर ही मुझे लगता है हुकूमत खेल रहे हैं, बाहर किसी को मौका ही नहीं देते। अब ये तासुर दिया गया कि जनाब बाहर से कोई बहुत बड़ा इनकलाबी आ गया है, इमरान खान को लोग भूल जाएंगे। मियाँ साहब ने कितने जलसे किए, कितने जुलूस किए जो बहुत कामयाब थे, जहाँ पे आपने देखा कि लोगों का एक जम्मे गफीर था। मियाँ साहब तो डर के मारे पब्लिक में नहीं निकलते थे, कभी कभी तो वो पब्लिक के अंदर आते थे, फिर कभी मियाँ साहब के हाथ में कबूतर पकड़ा देते थे। ये तो इलेक्शन कैंपेन चल रही है,
میاں صاحب نے کبوتر اڑائے, لوگوں نے ان کے طوطے اڑا دیے پکڑ کے. یہ حال کر دیا میاں صاحب کا. اور یہ کروانے والے کون ہیں؟ سارے اپنے لوگ ہیں, اور جو کروانے والے ہیں وہ خود عہدوں کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں, اندازہ کریں آپ. اب جی میں کچھ وہ پوائنٹس آپ کے سامنے رکھوں گا کہ میاں نواز شریف شکوہ کس سے کر سکتے ہیں اور ایکچولی کس نے ان کے ساتھ ہاتھ کیا ہے. بندہ میں آپ کو بتاؤں گا. نمبر 1, تمام مخالف سیاستدان میاں نواز شریف کے گرفتار کر لیے گئے. یعنی ایک ہی آدمی سے ان کو خطرہ تھا, اس آدمی کے اوپر لگ بھگ جو مقدمات بنائے گئے وہ 200 کے قریب ہیں مبینہ طور پہ عمران خان پہ. یہ میاں نواز شریف کے لیے کیا گیا. عمران خان کو ذلیل کرنے کے لیے جھوٹے مقدمات قائم کیے گئے, عجیب و غریب قسم کے, حتیٰ کہ عدت والا مقدمہ بھی قائم کر دیا گیا. یہ نواز شریف کے لیے کیا گیا. 90% سے زیادہ میڈیا کوریج نواز شریف کو مل رہی تھی اور عمران خان کو کوریج بالکل زیرو کر دی گئی. یعنی عمران خان کا نام میڈیا پہ نہیں لیا جا سکتا تھا, عمران خان کی تصویر میڈیا پہ نہیں دکھائی جا سکتی تھی. یہ سہولت کاری بھی نواز شریف صاحب کو فراہم کی گئی. میاں نواز شریف کے جلسوں کو مکمل سرکاری پروٹوکول فراہم کیا گیا. جب یہ جاتے تھے تو ان کے ساتھ درجنوں گاڑیاں پولیس کی, سیکیورٹی کی اور اداروں کی موجود ہوتی تھیں. میاں نواز شریف کے جلسوں کو بھرنے کا کام بھی مقامی انتظامیہ کرتی رہی, اور انتظامیہ, نگران حکومتیں اور الیکشن کمیشن, یہ سارا کچھ میاں نواز شریف کی جھولی میں ڈال دیا گیا. سرکار میاں نواز شریف کی ڈسپوزل پہ کام کر رہی تھی. یہ سہولت کاری بھی نواز شریف کو دی گئی. میاں نواز شریف کے جو مخالفین ہیں, میاں صاحب کا دل نہیں بھرا کہ میرے جلسے تو آپ کروا رہے ہیں لیکن میرے مخالفوں کے بند بھی کرو. تو میاں صاحب کی جو مخالف پولیٹیکل پارٹی پاکستان تحریک انصاف, اس کے جلسوں پر, اس کی ریلیوں پر, اس کے جلوسوں پر پابندی لگا دی گئی. سیم ٹائم میں میاں نواز شریف اسی شہر میں جلسہ یا جلوس کر رہے ہوتے تھے اور پاکستان تحریک انصاف کے لیے اسی شہر میں سیم ٹائم میں دفعہ 144 نافذ ہو جاتی تھی. یہ سہولت کاری بھی کی گئی. پھر کاغذات نامزدگی بڑے پیمانے پر مسترد کر دیے گئے میاں صاحب کے امیدواروں کے خلاف الیکشن لڑنے والوں کے. کچھ کے ہو گئے منظور, کچھ کے نہیں ہوئے منظور. پھر کاغذات چھیننے کا ایک عمل بھی شروع کیا گیا میاں نواز شریف صاحب کے لیے. اس لیول کی سہولت کاری ہم نے اس سے پہلے کبھی نہیں دیکھی. پاکستان تحریک انصاف کی جو ساری مین قیادت ہے یا جو ان کے فیسز تھے, وہ سارے کے سارے یا تو مفرور تھے یا جیلوں میں تھے. یعنی کوئی بھی سامنے آ کر کمپین نہیں کر پا رہا تھا. یہ سہولت کاری بھی نواز شریف صاحب کو دی گئی. بندے اٹھا کے بار بار غائب کیے گئے, گرفتار کیے گئے, گرفتاریوں کے علاوہ غائب بھی کر دیے گئے. یہ سہولت کاری بھی میاں نواز شریف صاحب کو دی گئی. پھر بندوں سے پریس کانفرنسز کروائی گئی, عمران خان کے اپنے لوگوں سے اس کے خلاف جھوٹے بیانات دلوائے گئے. یہ سہولت کاری بھی میاں نواز شریف صاحب کے لیے کی گئی. 2 نئی پارٹیاں بنائی گئیں عمران خان کی پارٹی کے اندر سے میاں نواز شریف صاحب کی سہولت کاری کے لیے, جن میں سے ایک کو میاں نواز شریف صاحب کی گود میں بٹھایا گیا اور دوسری کو خیبر پختونخوا میں کھڑا کیا گیا عمران خان کی پارٹی کے خلاف. پھر میاں نواز شریف کی پارٹی اور ان کے MNAs کی مرضی سے باقاعدہ حلقہ بندیاں کی گئیں تاکہ جہاں چاہتے ہیں وہاں پہ حلقہ بنا لیں. یعنی کل میری ملاقات ہوئی صاحبزادہ محبوب سلطان صاحب سے, جنگ سے انہوں نے الیکشن لڑا ہے, تو انہوں نے کہا کہ جہاں سے ہمیں ووٹ پڑتے تھے وہ سارا علاقہ ہمارے حلقے میں سے نکال دیا, اور جہاں سے فیصل صالح حیات کو ووٹ پڑتے تھے وہ سارا علاقہ ہمارے حلقے میں شامل کر دیا. پھر بھی عوام نے ووٹ جو ہے وہ ہمیں ڈال دیا اور فیصل صالح حیات الیکشن ہار گئے. تو حلقہ بندیاں میاں صاحب کی مرضی کی, ووٹوں کی منتقلی میاں صاحب کی مرضی کے ساتھ. میں نے یہ بھانڈا پھوڑا تھا کہ یہ ووٹ ادھر سے ادھر, ادھر سے ادھر کر دیا انہوں نے. نوجوانوں کو خوار کر دیا انہوں نے کہ وہ ووٹ نہ ڈال سکیں. جس کے اوپر ذرا سا شک ہوتا تھا کہ یہ تعلیم یافتہ ہے, یہ کہیں PTI کو ووٹ ڈال دے گا, اس کا ووٹ اٹھا کے پتہ نہیں کہاں سے کہاں پھینک دیتے تھے. پھر ایک بینر اور ایک پوسٹر لگانے تک پہ پابندی تھی. جو بینر یا پوسٹر لگا رہا تھا وہ بندہ پکڑ کے اندر پولیس کر دیتی تھی. وہ ایک رات میرے کچھ جاننے والے دوست ہیں, عزیز ہیں, وہ بیچارے کھڑے ہو کے دیکھ رہے تھے, ان کو اٹھا کے پولیس لے گئی. وہ بڑی مشکل سے بعد میں ان کو چھڑوایا کہ یار یہ کوئی کارکن نہیں ہے کسی جماعت کے, تو کھڑے ہو کے تماشا دیکھ رہے تھے. تو یہ اس قسم کا میاں صاحب کو سہولت کاری اور پروٹوکول فراہم کیا گیا الیکشن لڑنے کے لیے. ہزاروں کارکنوں کو گرفتار کیا گیا مخالف سیاسی جماعت کے. یعنی تحریک انصاف کے کارکن جو ووٹ ڈلوا سکتے تھے, جو سپورٹ کر سکتے تھے الیکشن میں, ان سب کو گرفتار کیا گیا. ان کو گاڑیاں نہیں لینے دی گئیں, ان کو الیکشن والے دن کیمپ نہیں لگانے دیے گئے کہ کیمپ لگا کے لوگوں کو پرچیاں ہی بانٹنے چلیں, یا یہ گاڑیاں چلا کے لوگوں کو, ووٹروں کو بھر کے الیکشن کے لیے پولنگ سٹیشن تک لے آئیں, وہ بھی سہولت نہیں دی گئی. ایک گاڑی کے اوپر عمران خان کی فوٹو نہیں چل رہی تھی. یہ سارا کچھ بھی کیا گیا. انتخابی نشان بھی چھین لیا گیا عمران خان صاحب کی پارٹی سے. یعنی میاں صاحب کو لگا کہ ابھی بھی میں الیکشن نہیں جیت سکتا, تو میاں صاحب نے کہا اور کرو. میاں صاحب نے انتخابی نشان بھی چھنوایا, اور قاضی فائد عیسیٰ صاحب نے اس میں بہت بھرپور کردار ادا کیا. وہ ملک کی تاریخ کا ایک سیاہ فیصلہ ہے اور پاکستان کی عدلیہ کے دامن پہ ایک داغ کی طرح ہمیشہ رہے گا. اور قاضی فائد عیسیٰ صاحب نے جتنی دلچسپی دکھائی تھی پاکستان تحریک انصاف کے انتخابات میں, اس سے 10% بھی دکھائی ہوتی نا ملکی انتخابات کے اندر, تو آج پاکستان اس بحران میں نہ ہوتا. میاں نواز شریف صاحب کا دل نہیں بھرا تو عورتوں کو گرفتار کیا گیا. چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال کیا گیا. خواتین اور عورتوں کے اوپر تشدد کیا گیا.
सड़कों के ऊपर घसीटा गया खवातीन को, मियां नवाज शरीफ साहब को इस लेवल की सहूलतकारी फराहम की गई। फिर मियां नवाज शरीफ साहब के अपने सारे केसेस का खात्मा कर दिया गया। स्टेट प्रोटोकॉल्स मिल रहे हैं, जहां चाहते हैं मियां साहब वैसे निज़ाम चल रहा है। सोशल मीडिया और इंटरनेट को बार बार बंद किया गया, यानी बाहर निकलने पे पाबंदी थी तहरीक इंसाफ की, तो वो कहते थे हम सोशल मीडिया पे बात करेंगे, तो मियां साहब की सहूलतकारी के लिए सोशल मीडिया को भी बंद कर दिया जाता था, इंटरनेट भी बंद कर दिया जाता था। इस मुल्क का अरबों रुपए का नुकसान करवाया जाता था ताकि मियां साहब की सहूलतकारी हो जाए। फिर लगातार इमरान खान साहब को सजाएं देकर एक हैट्रिक करवाई गई ताकि एक प्रेशर बने और एक मायूसी फैले इस मुल्क के अंदर। इद्दत तक के मुकदमे का फैसला करवा दिया इन्होंने उजलत के अंदर, और जैसे वो फैसले हैं वो वैसे तो उड़ ही जाएंगे, लेकिन मियां साहब के लिए सहूलतकारी की इंतहा हो गई। इलेक्शन वाले दिन सारे नेटवर्क बंद कर दिए गए, यानी मोबाइल फोन भी नहीं चल रहा था, इंटरनेट तो दूर की बात है। और उसके बावजूद लोगों ने वोटों की भरमार कर दी। साड़ी गल हो गई है, इसका बयानिया मियां साहब को प्रोवाइड किया गया कि जनाब साड़ी गल हो गई है, ए गल हो गई, ताड़ी खे गल हो गई, लेकिन मियां साहब को भाईजान वो बयानिया प्रोवाइड किया गया। अखबारात में वजीर आजम नवाज शरीफ के इश्तिहारात छाप दिए गए, फिर भी इनको मीडिया से गिला है। पूरे पूरे सफ़े के ऊपर पूरा अखबार इस तरह छपा हुआ था कि वजीर आजम मियां नवाज शरीफ, और 2 दिन पहले ही इलेक्शन से वजीर आजम पाकिस्तान अनाउंस कर दिया। दूसरी तरफ तमाम अखबारात को, मीडिया को मना था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक भी इश्तिहार आपने अपने टीवी चैनल पे नहीं चलाना। कोई तहरीक इंसाफ का झंडा लेकर बाहर नहीं आ सकता था, कोई अपनी छत पे नहीं लगा सकता था। बदतरीन धांधली की गई इलेक्शन वाले दिन, बहुत सुस्त किया गया वोटिंग की रफ्तार को, जाली ठप्पे लगाए गए इलेक्शन वाले दिन। इसके बावजूद यानी इलेक्शन का रिजल्ट रोकना पड़ा, क्योंकि फिर भी हार रहे थे, और इलेक्शन का रिजल्ट रोककर इंतहाई जाली तरीके से फॉर्म 45 के मुताबिक फैसला देने की बजाय फॉर्म 47 जाली जारी कर दिया और मियां नवाज शरीफ साहब को जितवाना शुरू कर दिया। इतनी बड़ी हार हुई है इस शख्स की, इतनी सारी सहूलतकारी के बावजूद। यानी मैं आपको सीरियसली बताऊं, इतनी सहूलतकारी अभिनंदन की जाती ना, वो पाकिस्तान में वज़ीर आज़म बन जाता। कलभूषण यादव को इतनी सहूलतकारी मिल जाए ना पाकिस्तान में, तो वो भी एमएनए बन जाए इज्जत के साथ। मियां साहब से नहीं बना गया। अब अंदाजा करें कि पाकिस्तानी लोग कितनी नफरत करते हैं मियां नवाज शरीफ से। जो आम वोटर हैं उनकी कितनी बड़ी तादाद नवाज शरीफ को नापसंद करती है कि जनाब अली आपको हमने वोट ही नहीं डालना। इस सहूलतकारी के साथ अगर किसी खंबे को भी ऐसी सहूलतकारी हो ना, तो वो भी इलेक्शन जीत जाए। अभिनंदन को मैं आपको कहा कि वो भी इलेक्शन जीत सकता है, कोई पता नहीं उसका भी, लेकिन मियां साहब नहीं जीत पाए। मियां साहब अपनी दोनों सीटें हार गए, फिर उनकी झोली में एक सीट डाली गई। मियां साहब नाराज होकर घर भी चले गए। मियां साहब ने अपना जो है वो, मियां नवाज शरीफ पहले उम्मीदवार थे वज़ीर आज़म के, वो भी नहीं रहे। ये सारा कुछ क्यों हुआ और ये किसने किया, ये मैं आपको भी बताने जा रहा हूं, लेकिन कुछ चीजें और रह गई हैं अभी। इलेक्शन जो है ना, लोगों ने इतने वोट डाले हैं, इतने वोट डाले हैं, मैंने लोगों से कहा था इतने वोट डालोगे बैलेट बक्से ही फाड़ दो, वो सीरियस हो गए। उन लोगों ने इतने वोट डाले इमरान खान के कहने के ऊपर और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कि अभी तक रिजल्ट मुकम्मल नहीं हो रहा। इलेक्शन चलता जा रहा है, चलता जा रहा है। वो मेरे एक दोस्त कह रहे थे कि इलेक्शन ऐसे चल रहा है, इतना तो लाइफ बॉय का बड़ा वाला साबुन नहीं चलता जितना ये इलेक्शन चल पड़ा है। वो ये कह रहे थे जिशान साहब। तो वाकई बात ठीक है कि इलेक्शन खत्म ही नहीं हो रहा, चलता ही जा रहा है, चलता ही जा रहा है, और इलेक्शन कमीशन को भी नहीं पता कि ये इलेक्शन कब खत्म होगा। मेरे ये देखें अंगूठे के ऊपर स्याही खत्म हो गई है जो लगी हुई थी वोट डालने वाली। हालांकि इससे पहले पहले आ जाते होते हैं रिजल्ट, स्याही बाद में भी रहती है। स्याही खत्म हुए 2 दिन हो गए, इलेक्शन नहीं खत्म हो रहा अभी तक। ये सूरत हाल मियां साहब के लिए बनाई गई। आलमी मीडिया में बदतरीन बदनामी हो रही है पाकिस्तान की, इसके बावजूद मियां नवाज शरीफ को सहूलतकारी फराहम की जा रही है। अदलिया मियां नवाज शरीफ के हक में बहुत पुरस्रार तौर पर खामोश है। अदलिया को नजर ही नहीं आ रहा कुछ कि पाकिस्तान में क्या हो रहा है, बिल्कुल खामोशी है। और जो भी बेचारा जाता है लेकर अदलिया के अंदर अपने केस को, उसका केस मुस्तरद हो जाता है, खारिज हो जाता है। अब इतनी ज्यादा सहूलतकारी करने के बावजूद भी अगर नवाज शरीफ वज़ीर आज़म पाकिस्तान नहीं बन पाए, तो भाई और क्या करे नवाज शरीफ के लिए, और क्या करे नवाज शरीफ के लिए। वैसे ही शेरवानी सिलवा के पहना के जबरदस्ती ले जाके बैठा देंगे, भाई हमारे वज़ीर आज़म है, आज के बाद सारे पाकिस्तानी इनको वज़ीर आज़म कहा करें। बस यही आखिरी हाल तो यही रह गया, इसके अलावा तो कुछ नहीं हो सकता। तो ये मियां साहब की अपनी नालायकी थी। देखिए मियां साहब के साथ जो धोखा हुआ है ना, तासुर ये देने की कोशिश की जा रही है कि पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट ने मियां साहब के साथ हाथ कर दिया या धोखा दिया। मैं आपको सीरियसली बताऊं, एस्टेब्लिशमेंट ने जितने गंदे कपड़े मियां साहब के धो दिए हैं ना, इससे ज्यादा नहीं हो सकता था, इससे ज्यादा अब दोबारा भी नहीं हो सकेगा कभी। ना तारीख में कभी ऐसे हुआ, ना आइंदा कभी ऐसे होगा जितना मियां नवाज शरीफ के लिए किया गया। इसके बावजूद मियां साहब की नालायकी है कि वो वज़ीर आज़म नहीं बन सके। अब जब वो नहीं बन सके तो शिकवा किससे? एक्चुअली जो लोग इशारे कर रहे हैं वो एस्टेब्लिशमेंट की तरफ कर रहे हैं, लेकिन मियां साहब का जो गेम खराब किया,
جو ان کے خلاف سازش کی یا ان کو ہاتھ کیا وہ پاکستان کے عام آدمی نے کیا, وہ پاکستان کی ان ماؤں بہنوں نے کیا جنہوں نے نکل کے ووٹ ڈال دیا, وہ پاکستان کے ان کروڑوں نوجوانوں نے کیا جن کو میاں صاحب پسند نہیں تھے یا میاں صاحب کا طرز سیاست پسند نہیں تھا. تو میاں صاحب کے ساتھ ہاتھ کیا ہے, اور اگر کوئی سازش کی ہے تو وہ پاکستانیوں نے کی ہے. اور ابھی بھی یہ جماعت 17-18 سیٹیں جیتی ہے, بہت زیادہ آپ لگا لیں تو 20-25 جیت گئی ہوگی جہاں پہ مقابلہ تھا. ان کو درجنوں سیٹیں آج بھی پاکستان تحریک انصاف کی ملی ہوئی ہیں, اور روزانہ کی بنیاد پہ کبھی ان کو 1 دے دیتے ہیں, کبھی 2 دیتے ہیں. ان کی سیٹیں پوری کر کر کے تھک گئے پاکستان کے ادارے, ابھی تک ان کی سیٹیں ہی پوری نہیں ہو رہی. اور عمران خان جس کو پورا دیوار کے ساتھ لگایا تھا اس نے حیران کر دیا. عالمی میڈیا ہر طرف اسی بارے میں بتا رہا ہے. یعنی اتنی سہولت کاری کسی کو بھی ملے نا تو, اور وہ کامیاب نہ ہو تو آپ صرف اسی آدمی سے شکوہ کر سکتے ہیں, نظام سے آپ شکوہ نہیں کر سکتے. ایک اور چیز بھی ہے, یاد رکھیے گا, پاکستان تحریک انصاف کی توجہ بٹائی جا رہی ہے. آپ کے مینڈیٹ پہ ڈاکہ پڑا ہے, تحریک انصاف والوں کو اس بات کو جاننا چاہیے. نواز شریف بنتا ہے یا شہباز شریف بنتا ہے, اس سے آپ کا لینا دینا کچھ نہیں ہے. یہ دونوں ایک ہی سکے کے 2 رخ ہیں, دونوں آپس میں بھائی ہیں, گڈ کاپ بیڈ کاپ ہمیشہ کھیلتے رہتے ہیں. میرے خیال میں پاکستانیوں کا فوکس اس بات کے اوپر ہونا چاہیے کہ ہم نے جس کو ووٹ ڈالا ہمارا ووٹ وہیں پہ گنا جائے اور ہمارا مینڈیٹ ہمیں واپس کیا جائے. دیئر از نتھنگ ٹو سیلیبریٹ. آپ کو کوئی سیلیبریشن نہیں کرنی, چاہے نواز شریف نہ بنے چاہے شہباز شریف بنے, یہ دونوں ایک جیسے ہیں, انہوں نے ایک ہی طرح ملک کو نقصان پہنچایا ہے. شہباز شریف نے جو کارنامے کیے گزشتہ اپنی حکومت کے اندر, اس کا خمیازہ پاکستان ابھی تک بھگت رہا ہے. پنجاب میں نواز شریف صاحب کی بیٹی کو مسلط کر دیا گیا ہے. میں زیادہ کچھ نہیں کہوں گا, لیکن میں پنجاب کے رہنے والے اپنے تمام دوستوں سے کہتا ہوں کہ پیٹی کس لاؤ تاکہ ویڈیو نکل سکتی ہے. اور جو پنجاب اسمبلی ہے وہ ایسا لگتا ہے کہ آنے والے دنوں میں ویڈیو سینٹر میں کنورٹ ہو جائے گی. اب تک کے لیے اتنے, اپنا خیال رکھیے گا, اپنے اس چینل کا بھی. اللہ حافظ.